प्रोफेशन में उसे प्रवेश नहीं मिलता है तो उसका घर बैठ जाना करीब करीब हो रहा है जी। नहीं तो लेकिन फिर भी सिर्फ 10% छात्र ही हायर एजुकेशन में जा पाए या ग्रेजुएशन और पीजी कर पाए, ये तो मतलब दुनिया के पैमाने में हम कहाँ फिर टिकते हैं? दुनिया के पैमाने में हम बहुत कमजोर हैं। जैसे 90 के आसपास के आंकड़े हैं, इस रिपोर्ट में भी दिए गए हैं जी कि उसमें चाइना में 5 लाख लोग इसमें आते थे, 5 मिलियन, 50 लाख क्या? हाँ 50। तो उसके बाद क्या हुआ कि अब उस समय वो 27 हो गया जी। हमारे यहाँ 5 से केवल हम 13 पे पहुंचे। उनकी रिपोर्ट जो है 2007-2008 के डेटा पर है जी। तो हम थोड़ा मान भी लें कि कुछ आगे 12% 14% मान लें, लेकिन जो रेट ऑफ ग्रोथ है जी, रेट ऑफ एनरोलमेंट जो है वो चाइना का हमारे से कई गुना ज्यादा है जी। और उन्होंने बहुत विश्वविद्यालय खोले, उस पर ध्यान दिया जी। और सबसे बड़ी बात जो उन्होंने की व्यास जी, उच्च शिक्षा में केवल संख्या से काम नहीं चलता, संख्या प्रगति का द्योतक नहीं है, संख्या के साथ साथ संख्या आवश्यक है जी, लेकिन गुणवत्ता कहाँ है? मतलब क्वालिटी की कैसे ट्रेन किस तरह की मैन पावर, क्वालिटी कहाँ पर है? अब जब गांधी जी कहा करते थे कि हाथ से काम करना सीखे जी, अगर हाथ से काम करना प्राइमरी में सीखता जी तो 12वें तक आते आते इस लायक हो जाता जी कि दूसरे पर निर्भर नहीं रहता जी, और तब आत्मसम्मान के साथ अपने ऊपर विश्वास करके वो उच्च शिक्षा में जाता जी। वो स्थिति हमारे यहाँ नहीं बनी जी। उसका परिणाम ये हो रहा है कि हमारी गुणवत्ता जो है वो लगातार कम होती है। मतलब एक तरफ ये कि आंकड़ा भी कम है और जो आंकड़ा है उसके अंदर भी गुणवत्ता नहीं है, इसीलिए पूरी जो आईटी कंपनियां हैं ये तमाम शिकायत करती रहती है कि लोग, काबिल लोग और बेहतर लोग नहीं मिलते हैं। ये संकट उसी के चलते है, ये संकट उसी के चलते। इसका दूसरा कारण भी है कि हमारे यहाँ पर सरकार ने तो हाथ पीछे खींच लिए कि हम उच्च शिक्षा के संस्थान नहीं बना सकते, सबको जगह नहीं दे सकते, संख्या नहीं बढ़ा सकते। तो प्राइवेट इन्वेस्टर्स आए जी और उन्होंने गुणवत्ता और बाकी चीजों को तो परे रखा। उनका मुख्य उद्देश्य था कि मैं निवेश कर रहा हूँ, मुझे लाभांश मिलना चाहिए। उस लाभांश में क्या हुआ, गुणवत्ता और नीचे चली गई। अतः उसका परिणाम ये हो रहा है कि आज मैनेजमेंट कॉलेजेस बंद हो रहे हैं। इस देश को क्या चाहिए? हमें और हायर एजुकेशन के, प्रोफेशनल हायर एजुकेशन की संस्थाएं चाहिए। हमारे इंजीनियरिंग कॉलेज बंद हो रहे हैं, प्राइवेट खुलने के बाद 3 साल 4 साल विश्वविद्यालय तक बंद हो रहे हैं। तो यहाँ कहीं न कहीं बड़ी दूसरी बात आती है व्यास जी कि केवल शिक्षा में डिग्री के लिए शिक्षा नहीं दी जाती, कि उस व्यक्तित्व विकास की बात कमजोर हुई है। पूरा एक बनाना व्यक्ति को, वो हमने ऐसा व्यक्ति नहीं बनाया जो कर्मठ हो। हमारे शिक्षाविद डॉक्टर कोठारी कहते थे कि हमें ध्यान देना चाहिए ऐसे युवा तैयार करने पर जो चरित्रवान हो, जो मूल्यों का जीवन जी सके, और ऐसा होने पर ही गुणवत्ता नहीं। लेकिन ये आपका एक अपनी जगह तर्क मतलब ये है जो आजकल जिसे बहुत लोग अप्रासंगिक मानते हैं, पर इसमें आज के मौजूद उसके अंदर ये होता है कि इस जो 10% या 12% जो उच्च शिक्षा पाते हैं उसमें भी क्रीमी लेयर वो है जो कि अंग्रेजी के अंदर धारा प्रवाह बोल सकते हैं, अंग्रेजी में मास्टर है। मतलब 4% कुल पॉपुलेशन की 4% जो छात्र है वही उसमें आ रहे हैं, बाकी सब बिल्कुल फालतू है, चलता हुआ है। ये आपने जिस रिपोर्ट का जिक्र किया है उसमें लिखा है कि ग्रामीण क्षेत्रों से आने वाले केवल 2% विद्यार्थी, केवल दो होते हैं। और यहाँ भाषा बड़ी भाषा बहुत महत्व, और भाषा के कारण अवसर और असमानता और विषमता बढ़ रही है छात्रों में। ये अपने आप में एक बड़ा बहुत बड़ा मुद्दा है और हमारी संस्थाएं बढ़ाने में बिल्कुल उसमें योगदान करनी है। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने भी कुछ दिन पहले एक पर्चा कंपलसरी किया था, बहुत विरोध हुआ तो उन्होंने कुछ परिवर्तन किया, मगर वो हमारी मानसिकता का द्योतक है। हमारी मानसिकता अभी भी यही है कि अंग्रेजी सबसे पहले, जबकि अन्य देशों में मातृभाषा में पढ़िए, उसका व्यक्तित्व विकास होगा, उसके देश से जुड़ेगा, अंग्रेजी दूसरी भाषा के रूप में पढ़ लेगा। और ये हम सब ने किया है, कोई भी कर सकता है, मगर हम अभी वहां पहुंचे नहीं। हमारा चिंतन शिक्षा को समग्र रूप से समझने के लिए कहीं न कहीं नहीं। लेकिन अपने तमाम शिक्षाविद है, मानव संसाधन मंत्रालय ये है, ये चीन की जो जुनून है अच्छी शिक्षा, हायर एजुकेशन, और वो भी मैंडरिन में, चीनी भाषा के अंदर जो है वो वहां के प्रयोग या ऐसी तुलना करके अपने यहाँ कुछ मानव संसाधन मंत्रालय या शिक्षा मंत्री लोग ये कुछ सोचते विचारते नहीं है? क्या है आखिर मामला? हमारे मानव संसाधन विकास मंत्रालय में तो मैं काम कर चुका हूं, मैं वहां के बारे में क्या कहूं कैसे काम होता है। कुल मिलाकर के हमने जो परिवर्तन किए हैं उसमें कहीं न कहीं जाने अनजाने एक वर्ग विशेष की तरफ ही हमारा ध्यान रहता है। जब हम स्कूलों की बात करते हैं तो हमारे मन में दिल्ली के जो बड़े जो एलिट स्कूल है उन्हीं को ध्यान में रख के हम सारी चीज बनाते हैं। हम ये नहीं कहते कि कोरापुट के प्राइमरी स्कूल में मेरी इस योजना का क्या स्वरूप होगा, वहां दिक्कत आ जाती है और इसीलिए हमारे यहाँ ये जो है अव्यवस्था बन जाती है, गुणवत्ता कम हो जाती है। लेकिन आपके अनुसार
किसी को इस दशा की, इस हकीकत की चिंता नहीं है अपने नीति निर्धारकों को। उसका मेरा बहुत दृढ़ विश्वास है। चिंता इसलिए नहीं है कि जो नीति बनाता है और जो नीति क्रियान्वित करता है उसके बच्चों को कहीं कोई असुविधा नहीं है। वो अच्छे पढ़े लिखे में वो तो उस मतलब वो विषमता का शिकार नहीं है, उसको तो अच्छी वो क्रीमी लेयर में जाना ही है। वो तो अपने उसके बच्चों की शिक्षा ठीक हो रही। इसका तो एक ही परिणाम है जो मैंने आपके यहाँ पहले भी कहा है, लिखता भी हूँ, कि भारत सरकार के कोष से या किसी राज्य सरकार के कोष से जो भी तनख्वाह लेता हो उसके बच्चों को जैसे भी संभव हो सरकारी स्कूल में पढ़ने की व्यवस्था हो जाए तो 3 साल में देश की शिक्षा की गुणवत्ता सुधर जाएगी, अपने आप हो जाएगी, अपने आप सुधर जाएगी, कुछ और नहीं करना पड़ेगा। बातचीत को यही समाप्त करेंगे। प्रोग्राम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारा प्रोग्राम अब यहीं खत्म होता है, मुझे इजाजत दीजिए, कल फिर मिलेंगे इसी चैनल पर इसी समय। प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। दक्कन की हर छोटी बड़ी सरगर्मी पर हमारी नजर, लेकिन आप तक पहुंचाते हैं सिर्फ वो खबर जो करे आपको बेदार। सियासत के गलियारों से रोजमर्रा की जिंदगी, दक्कन के गोशे गोशे से आप तक खबरें पहुंचाता दक्कननामा, रोजाना शाम 6:30 बजे। उभरते कश्मीर के अनछुए पहलू, नई सोचो फिक्र, मुनफरिद तहजीब और रिवायात जिनसे फूट पड़ते हैं कश्मीरियत के रंग। देखिए कश्मीर एक्सप्रेस पीर की रात 8 बजे और मंगल की शाम 6 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। ईटीवी उर्दू पर अगला प्रोग्राम आलमी मंजर को पेश करने में ताउन कर रहे हैं। ट्राइडल्स की शानदार कामयाबी के बाद अब लाए हैं अमेरिकन टाउनशिप। बंगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। नाजनादाब आलमी मंजर के साथ मैं हूं हिना। सबसे पहले हेडलाइंस। इराक में तशद्दुद की लहर, 50 अफराद हलाक, अंबर सूबे के मजीद इलाकों पर मिलिटेंटों का कब्जा। फिलिस्तीन के मगरबी किनारे में एक मस्जिद पर यहूदी आबादकारों का हमला, फिलिस्तीनियों की काश्त को भी पहुंचाया नुकसान। और पाकिस्तान के सूबा सिंध में एक स्कूल वैन हादसे का शिकार, 19 बच्चों समेत 21 अफराद हलाक। इराक में आज तशद्दुद के मुख्तलिफ वाक़यात में 50 अफराद हलाक हो गए हैं। वहीं दूसरी तरफ मगरबी रियासत अंबर में मिलिटेंटों को और कामयाबियां मिलने की भी खबर है। तशद्दुद के इन वाक़यात की जिम्मेदारी किसी ने भी कबूल नहीं की है। ताहम इस तरह के हमलों के लिए आमतौर पर अलकायदा से ताल्लुक रखने वाले मिलिटेंटों को जिम्मेदार माना जाता है, जो पुरहुजूम इलाकों जैसे होटल और दूसरे अवामी मकामात के अलावा शिया अक्सरियत वाले निशानों और इराकी हिफाजती दस्तों पर हमले करते हैं, जिनका मकसद मुल्क की शिया इख्तिदार वाली हुकूमत में लोगों के एतमाद को पामाल करना और नस्ली कशीदगी बढ़ाना होता है।
ایک پولیس اہلکار نے بتایا کہ سب سے بڑا حملہ بغداد کے شمال میں بحریز میں القاعدہ مخالف ایک سنی جنگجو کے جنازے کو نشانہ بنا کر کیا گیا، جس میں 16 افراد ہلاک اور 26 زخمی ہو گئے۔ دارالحکومت بغداد میں اس دوران کئی کار بم دھماکے کیے گئے، جن میں کم سے کم 25 لوگ ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ اسپتال کے حکام نے ہلاکتوں کی تصدیق کی ہے۔ ادھر مغربی ریاست الانبار کے شہروں رمادی اور فلوجہ کے کچھ حصوں پر ملیٹنٹوں کے قبضے کو وزیر اعظم نوری المالکی کی حکومت کے لیے ملک سے امریکی افواج کی 2 سال پہلے واپسی کے بعد سے سب سے بڑا چیلنج مانا جا رہا ہے۔ اطلاعات کے مطابق ملیٹنٹوں کو بدھ کے روز لگاتار دوسرے دن بھی انبار میں کامیابی ملی۔ ملیٹنٹوں کو یہ کامیابی اس وقت ملی جب پولیس کے عملے نے اپنی چوکیاں چھوڑ دیں۔ خیال رہے کہ عراقی فوج اور اس سے ملحق قبائلی جنگجو رمادی اور فلوجہ سے ملیٹنٹوں کا قبضہ ختم کرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بیورو رپورٹ ETV نیوز۔ کویت میں آج ایک عالمی ڈونر کانفرنس کا آغاز ہوا، جس میں شام میں جاری خانہ جنگی کے باعث متاثرہ لوگوں کی مدد کے لیے فنڈز مہیا کرانے کے اعلانات کیے جا رہے ہیں۔ میزبان ملک کویت، امریکہ اور دوسرے ممالک نے اب تک $1.2 بلین کے فنڈز کا اعلان کیا ہے۔ امدادی حکام کو امید ہے کہ کانفرنس کے ذریعے ملنے والے فنڈ سے متاثرہ لوگوں کو راحت پہنچائی جا سکے گی، تاہم ان کا کہنا ہے کہ اس کام کے لیے صرف اس سال ہی کئی بلین ڈالرز کی ضرورت ہے۔ واضح ہے کہ اقوام متحدہ نے سال 2014 کے لیے $6.5 بلین کے فنڈز کی اپیل کی ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے شام کے صدر بشار الاسد سے آج دمشق میں ملاقات کی۔ میٹنگ میں آئندہ ہفتے سوئٹزرلینڈ میں شام کے مستقبل کے سوال پر ہونے والے مذاکرات کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ واضح ہے کہ 22 جنوری کو ہونے والے مذاکرات میں شام میں 3 سال سے جاری خانہ جنگی کو ختم کرنے کے بارے میں بات چیت کی جائے گی۔ ایران بشار الاسد کا سب سے طاقتور علاقائی دوست ہے، تاہم اقوام متحدہ کی میزبانی میں ہونے والے مذاکرات کے لیے ابھی تک ایران کو مدعو نہیں کیا گیا ہے، حالانکہ اس ضمن میں ابھی کوئی قطعی فیصلہ بھی سامنے نہیں آیا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے شام میں جاری خانہ جنگی کو مذاکرات کے ذریعے پرامن طریقے سے حل کیے جانے پر زور دیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ خطے میں انتہا پسندی کو پھیلنے سے روکنے کے لیے تمام متعلقہ فریقوں کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ جواد ظریف نے ان خیالات کا اظہار اردن کے وزیر خارجہ ناصر جودہ سے عمان میں منگل کے روز میٹنگ کے بعد کیا۔ اردن کے اس دورے میں جواد ظریف نے منگل کے روز ہی اردن کے شاہ عبداللہ سے بھی ملاقات کی۔ میٹنگ میں علاقائی امور اور خاص طور پر شام کے مسئلے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں فریقوں نے مسئلے کے سیاسی حل کے لیے اپنی حمایت کو بھی دہرایا۔ خیال رہے کہ شام کے مسئلے پر جنیوا 2 کے نام سے سوئٹزرلینڈ کے شہر مونٹریو میں 22 جنوری کو اہم بات چیت ہونے والی ہے۔ اس کا مقصد شام میں تقریباً 3 سال سے جاری خانہ جنگی کو ختم کرنا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ نے فلسطینی مسئلے پر بھی اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ عالم اسلام کے لیے یہ مرکزی مسئلے کی حیثیت رکھتا ہے، جسے فلسطینیوں کو ان کے جائز حقوق دے کر ہی حل کیا جا سکتا ہے۔ So we hope that the situation in Syria can find a peaceful resolution by the Syrian people, who are the only people who can resolve the issue in Syria, and we hope that that resolution will prevent further rise in extremism in this region and will enable all of us to move towards a peaceful region with cooperation and coordination among all countries in the Islamic world. We are very happy that we can cooperate with Jordan in all these issues. We also believe that Palestine is the central issue for the Islamic world and for peace and security in this region, and it can only be resolved through the full restoration of the rights of the Palestinian people. جواد ظریف ان دنوں مشرق وسطی کے دورے پر ہیں۔ اردن سے پہلے وہ لبنان اور عراق گئے تھے، جبکہ آج صبح وہ عمان سے شام کے لیے روانہ ہوئے۔ بیورو رپورٹ ETV نیوز۔ اقوام متحدہ کے مطابق حکومت شام کی سخت ناکہ بندی کی وجہ سے دمشق کے یرمک ریفیوجی کیمپ میں حالیہ ہفتوں میں 15 افراد کی موت ہوئی ہے۔ اس کیمپ میں ہزاروں فلسطینی ریفیوجی بھی پھنسے ہوئے ہیں۔ انہیں غذا کی سخت قلت کا سامنا ہے اور انہیں کسی قسم کا تحفظ بھی حاصل نہیں ہے۔ جنگ زدہ شام کے یرمک ریفیوجی کیمپ میں ہزاروں فلسطینی ریفیوجی بھی پھنسے ہوئے ہیں۔ حکومت شام کی سخت ناکہ بندی کی وجہ سے کیمپ کو غذائی اشیاء کی سپلائی بند ہے۔ اقوام متحدہ نے کیمپ کے تقریباً 10,000 ریفیوجیوں کی مدد کے لیے غذائی اشیاء سے بھرے 6 ٹرک کیمپ روانہ کیے تھے، لیکن راستے میں قافلے پر فائرنگ کے بعد ٹرکوں کو لوٹنا پڑا۔
ट्रकों के लौटने की रिपोर्ट मिलने के बाद फिलिस्तीनी रिफ्यूजियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कायम फिलिस्तीनी वफ्द ने कैंप का दौरा किया। वफ्द की क़यादत कर रहे अहमद मजदलानी ने कहा कि शाम में मुकीम फिलिस्तीनी बाशिंदे पहले ही हालात के मारे हैं, अब उन्हें यहाँ भी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। أكثر من 300,000 نازح فلسطيني اضطروا إلى مغادرة مخيماتهم تجمعاتهم السكانية، خسروا كل ما يملكون، وهي في واقع الأمر نكبة ثانية إن لم تكن أسوأ من نكبة عام 1948۔ सख्त मुश्किलात से परेशान कैंप के रेफ्यूजियों ने नाकाबंदी खत्म करने का मुतालबा करते हुए हुकूमत के खिलाफ मुजाहिरे भी किए। कैंप में मुकीम एक बुजुर्ग ने कहा कि कैंप में लोग भूख से मर रहे हैं। वाज़ेह रहे कि शाम के बहरान से कबल यरमुक कैंप में तकरीबन 1,60,000 फिलिस्तीनी रिफ्यूजी क़याम पजीर थे। शाम में शुरू हुए सियासी बहरान के बाद यरमुक कैंप में मुकीम फिलिस्तीनी रिफ्यूजियों ने वाज़ेह कर दिया था कि वो शाम के सियासी बहरान का हिस्सा नहीं, लेकिन जब बागियों और असद फौज के दरमियान लड़ाई शुरू हुई, कई फिलिस्तीनी यहाँ से चले गए। अब यहाँ तकरीबन 18,000 फिलिस्तीनी फंसे हुए हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, ETV न्यूज़। खबरें और भी हैं, वक्त ब्रेक का, ब्रेक के बाद चल लौटते हैं। प्राइड इंडिया की जानिब से प्राइड हिल्स की शानदार कामयाबी के बाद अब लाए हैं अमेरिकन तर्ज की वेस्टर्न गेटेड कम्युनिटी अमेरिकन टाउनशिप, जिसमें आलीशान घर सिर्फ 18 लाख रुपए से शुरू और ओपन प्लॉट सिर्फ 5,000 रुपए फी गज। इसके अलावा बेशुमार मॉडर्न एमिनिटीज के साथ संतोष नगर से सिर्फ 7 मिनट के फासले पर अमेरिकन टाउनशिप। सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। जोड़ों का दर्द और मांसपेशियों में कमजोरी, ये सब है तो नूरानी तेल भी तो है। ढक्कन पर नैनी का मशहूर और इक्को ट्रेडमार्क देखकर ही खरीदें। वाह से वाह, क्या बात है। कुदरती तौर पर आपके बालों की देखभाल के लिए सबसे मुफीद हबीब सेना आंवला, भृंगराज और ब्रह्मी से भरपूर हबीब सेना। च्यवनप्राश खाओ या ना खाओ, पर बादाम प्राश जरूर खाओ। बादाम, केसर, पिस्ता का एक मुरक्कब जो बदन में रखे ताकत को बरकरार। न्यू शमा का बादाम प्राश। ब्रेक के बाद आलमी मंजर में एक बार फिर आपका इस्तकबाल करते हैं। फिलिस्तीन के मगरबी किनारे में यहूदी आबादकारों ने आज एक मस्जिद पे तोड़फोड़ मचाई और उसके बाद उसमें आग भी लगा दी। ये वाकया मगरबी किनारे के दिरास्तिया गांव में पेश आया। मगरबी किनारे के दिरास्तिया गांव के एक बाशिंदे फवाज अकील के मुताबिक यहूदी आबादकारों का एक ग्रुप बुध की सुबह एक मस्जिद में दाखिल हो गया, यहां तोड़फोड़ मचाई और उसके बाद मस्जिद में आग लगा दी। फवाज अकील का कहना है कि यहूदी आबादकार अक्सर इस गांव को निशाना बनाते हैं। Early in the morning, it seemed that some settlers they came into this mosque and they tried to burn it out. And this action is totally rejected and condemned, especially in this village. And this village is targeted by the settlers always. मस्जिद के कालीने और दरवाजे जल गए। शरपसंदों ने मस्जिद की दीवारों पर गैर अखलाकी कलामात भी लिख डाले। पिछले हफ्ते भी यहूदी आबादकारों ने दिरास्तिया गांव के करीब कसरह नाम के एक गांव में फिलिस्तीनियों की निजी काश्त को नुकसान पहुंचाया था। उस मौके पर शरपसंदों ने कसरह के साथ साथ कुछ और गांवों में दाखिल होकर फिलिस्तीनियों को परेशान किया। फिलिस्तीनियों पर यहूदी आबादकारों के ये ताज़ा हमले अक़वाम मुत्तहिदा की उस हालिया रिपोर्ट के बाद हुए हैं, जिसमें बताया गया है कि गुज़िश्ता 8 बरसों के दौरान फिलिस्तीनियों पर यहूदी आबादकारों के हमलों में 4 गुना इजाफा हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फौज यहूदी आबादकारों के मजालिम से फिलिस्तीनियों को महफूज रखने में नाकाम रही है। इसराइली लीडर्स फिलिस्तीनियों पर हो रहे यहूदी आबादकारों के हमलों की बारहा मजम्मत करते रहे हैं, उसके बावजूद इन हमलों पर काबू नहीं पाया जा सका है।
گزشتہ ہفتے اسرائیلی وزیر دفاع نے کہا تھا کہ فوج کو اس قسم کے واقعات روکنے کی سخت ہدایت ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اسرائیلی فوج حکومت کے کنٹرول سے باہر ہے یا پھر حکومت فلسطینیوں کے تحفظ کے حوالے سے سنجیدہ نہیں ہے۔ بیورو رپورٹ، ETV نیوز۔ لیبنان کے سابق وزیر اعظم رفیق حریری کے قتل میں ملوث مشتبہ حزب اللہ کارکنوں کے خلاف مقدمے کی سماعت کل شروع ہوگی۔ مقدمے کی سماعت رفیق حریری کے قتل کے 9 سال گزر جانے کے بعد شروع ہونے جا رہی ہے۔ لبنان کے سابق وزیر اعظم رفیق حریری کے مشتبہ قاتلوں کے خلاف مقدمے کی سماعت جمعرات کو شروع ہوگی۔ معاملے کی سماعت نیدرلینڈ میں ہیگ شہر کے مضافات میں اقوام متحدہ کی حمایت والی خصوصی ٹرائبونل کرے گی۔ خاص بات یہ ہے کہ رفیق حریری کے قتل کے 5 کلیدی ملزمین کے خلاف مقدمے کی سماعت ان کی غیر موجودگی میں ہوگی۔ ان ملزمین کو اب تک گرفتار بھی نہیں کیا جا سکا ہے۔ حزب اللہ کے 4 کارکنوں پر رفیق حریری کے قتل کا منصوبہ بنانے اور ایک پر منصوبے کی تکمیل میں تعاون دینے کا الزام ہے۔ مقدمے کی سماعت لبنانی اور بین الاقوامی قوانین کے تحت ہوگی۔ We are confident that the Special Tribunal for Lebanon will conduct these proceedings and the procedure in a very fair way in order to let the Lebanese at last find out the truth. I think that for the first time since 1943, Lebanon is about now to discover the truth within an independent tribunal. حزب اللہ نے اپنے کارکنوں پر رفیق حریری کے قتل سے متعلق مقدمہ چلائے جانے کی مذمت کی ہے۔ حزب اللہ نے رفیق حریری کے قتل میں تنظیم کے ملوث ہونے کے الزام کی تردید کی ہے۔ حزب اللہ نے اس پورے معاملے کو تنظیم کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی سازش قرار دیا ہے۔ حزب اللہ اور ان کے حامیوں کے اعتراضات کے درمیان لبنان میں بڑے طبقے کو امید ہے کہ مقدمے کی سماعت سے سچائی منظر عام پر آئے گی اور سیاسی قتل و غارت کا سلسلہ ختم ہوگا۔ المحكمة نحن أردناها والمجتمع الدولي أراد للاقتصاص من المجرمين ولوقف عمليات الاغتيال السياسي وللقول أنه الاغتيال السياسي لا يحل المشكلة وأنه المجرم لابد أنه سينال عقابه. الحقيقة بدها تظهر والعدالة جاية، فلذلك إما بدكم تمشوا بهذه الطريق، طريق العدالة، وإما هذه العدالة ستطال منكم وستعاقب المجرمين بيناتكم۔ 2005 میں 14 فروری کو لبنان میں ایک خودکش ٹرک حملے میں رفیق حریری اور دیگر 22 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ اس کے بعد 2013 میں 27 دسمبر کو بھی لبنان میں ایک سیاسی لیڈر کو ہلاک کیا گیا تھا۔ گزشتہ سال 27 دسمبر کو لبنان کے دارالحکومت بیروت میں ایک کار بم دھماکے میں لبنان کے سابق وزیر خزانہ محمد شطح ہلاک ہو گئے تھے۔ محمد شطح حزب اللہ کے ناقد اور رفیق حریری کے قریبی ساتھی تھے۔ بیورو رپورٹ، ETV نیوز۔ ادھر لبنان کے سابق وزیر انصاف ابراہیم نجار کے مطابق رفیق حریری کے قتل سے متعلق مقدمے کی سماعت کے دوران عدالت میں پیش ہونے والے گواہوں کی جان کو خطرہ لاحق ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ گواہوں کو تحفظ فراہم کرنے سے متعلق مناسب اقدامات کیے گئے ہیں۔ Fear, at least some witnesses have declared that they fear to appear before the court and to say everything they have in mind or in their knowledge. I think that there is a real fear because when you kill a witness, the truth is affected. That's why I think that there are special precautions, special undertakings that have been decided by the tribunal in order to protect them. مصر میں فوج کے تیار کردہ نئے دستور کے مسودے پر کرائے جا رہے ریفرنڈم کے تحت آج دوسرے دن بھی ووٹنگ ہوئی۔ آج بھی پولنگ اسٹیشنز کے باہر ووٹروں کی لمبی لمبی قطاریں دیکھی گئی، جو کہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ ووٹنگ کے پہلے روز یعنی کل تشدد کے مختلف واقعات میں کم سے کم 11 لوگوں کی ہلاکت کے باوجود بھی لوگ بے خوف و خطر ہو کر اپنے حق رائے دہی کا استعمال کرنے اپنے گھروں سے
باہر نکلے ہیں۔ ریفرینڈم کے پہلے دن یعنی منگل کے روز مصر کے دارالحکومت قاہرہ اور ملک کے دوسرے سب سے بڑے شہر اسکندریہ میں پولنگ اسٹیشنوں کے باہر بڑی تعداد میں حفاظتی دستوں کی موجودگی کے باوجود تشدد کے مختلف واقعات پیش آئے، جن میں 11 لوگوں کی موت ہو گئی۔ ان ہلاکتوں کے باوجود ووٹنگ کے دوسرے دن یعنی بدھ کے روز بھی پولنگ اسٹیشنوں کے باہر ووٹروں کی بڑی تعداد موجود رہی۔ اسکندریہ میں ووٹ ڈالنے آئے احمد سعید نے کہا کہ وہ تشدد سے بے خوف ہو کر نئے دستور کے حق میں ووٹ ڈال رہے ہیں۔ أنا النهارده نازل عشان أرشح نعم مش خايفين ولا في أي خوف من ناحيتنا وكلنا الحمد لله مع الدستور ومع الشرعية۔ خیال رہے کہ مصر میں پچھلے سال جولائی میں ایک فوجی بغاوت کے ذریعے صدر محمد مرسی کو اقتدار سے ہٹا دیا گیا تھا۔ اب ان کے خلاف مختلف الزامات میں 3 علیحدہ مقدمات چل رہے ہیں، جبکہ معزول صدر کی حامی اخوان المسلمین کو دہشت گرد تنظیم قرار دیا جا چکا ہے۔ ملک کی موجودہ فوجی حمایت والی حکومت نئے دستور کے حق میں عوامی مینڈیٹ کی خواہاں ہے تاکہ معزول صدر کے دور اقتدار میں منظور کیے گئے آئین کی جگہ نیا دستور لایا جا سکے اور صدر کی برخاستگی کو بھی منظوری دی جا سکے۔ بیورو رپورٹ ETV نیوز۔ پاکستان کے صوبہ سندھ میں آج اسکول وین کو پیش آئے حادثے میں کم از کم 21 افراد ہلاک ہو گئے، مہلوکین میں 19 بچے بھی شامل ہیں۔ ان بچوں کی عمر 12 سے 16 سال کے درمیان بتائی گئی ہے۔ حادثے میں تقریباً 20 افراد زخمی ہوئے۔ نواب شاہ کے پاس یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب ایک وین ایک ٹرک سے ٹکرا گئی۔ بتایا گیا ہے کہ بچے امتحان دینے جا رہے تھے۔ حادثے میں اسکول وین کے ڈرائیور کی بھی موت ہو گئی۔ زخمیوں کو علاج کے لیے ایک مقامی اسپتال منتقل کر دیا گیا، جن میں سے 6 کی حالت ابھی بھی نازک بتائی جا رہی ہے۔ خبریں اور بھی ہیں، وقت بریک کا۔ نیشنل بال پینٹنگ کے فائنل مقابلے میں لکی، پپو اور چھٹکاؤ نے حصہ لیا۔ جہاں لکی نے چاک مٹی، پپو نے POP، وہی چھٹکاؤ نے جے وال پٹی کا بیس بنایا اور کم پینٹ کا استعمال کرتے ہوئے دیوار کو سب سے اسموتھ اور خوبصورت فنش دیا اور یہ پرتیوگتا جیت۔ وائٹ سیمنٹ والی جے وال پٹی از دا بیسٹ۔ سیلن سے بھی پپڑی کا کوئی چانس نہیں ہوتا، دیواریں بول اٹھیں گی۔ بھاگ دوڑ بھری زندگی، سٹریس، جنک فوڈ، پولوشن، نتیجہ ہر وقت تھکان، کمزوری اور اپنوں سے بڑھتی دوری۔ کھویا ہوا جوش اور طاقت واپس پائیں ہمدرد ہمدوجین سے۔ شلاجیت، کیسر، امبر، اشوگندھا اور موسلی جیسی 22 مفید جڑی بوٹیوں سے بنا فارمولا بنائے آپ کو اندر سے مضبوط۔ تو ہمدوجین کے ساتھ رہیں ہمیشہ تیار ایک بہتر زندگی کے لیے روزانہ۔ ہمدرد ہمدوجین، ہربل ریوائٹلائزر مردوں کے لیے۔ قدرتی طور پر آپ کے بالوں کی دیکھ بھال کے لیے سب سے مفید حبیب سنا، آملہ، ڈرنگ راج اور برہمی سے بھرپور حبیب سنا۔ چون پراش کھاؤ یا نہ کھاؤ پر بادام پراش ضرور کھاؤ۔ بادام کیسر پستہ کا ایک مرکب جو بدن میں رکھے طاقت کو برقرار۔ نیو شما کا بادام پراش۔ چھوڑو کا درد، پیٹھ درد، نورامین جوڑوں اور بدن درد سے ترنت اور لمبا آرام۔ یاد رکھیے درد ہے تو نورامین ہے نا۔ عالمی منظر میں ایک بار پھر آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ GOC کی شمالی کمانڈ کے لیفٹیننٹ جنرل سنجیو چترا کے مطابق فوج نے دشمن ممالک کے ارادوں کو ناکام بنانے کے لیے ایک طویل مدتی منصوبہ بنایا ہے۔ جموں کے اخنور میں آرمی ڈے کی تقریب میں شرکت کے لیے آئے لیفٹیننٹ جنرل سنجیو چترا نے مزید کہا کہ فی الحال پاکستان کی جانب سے دراندازی اور ملیٹنٹ کارروائیوں میں کمی آئی ہے۔ On the borders with both Pakistan and China, we have the responsibility and the mandate to ensure that the sanctity of the line of control, the line of actual control and the border is maintained at all times. Within the state, if I were to say that there is peace, yes, a great degree of peace exists, as you would have all seen during the year. If you see the kind of economic activity,
the number of tourists that came, the way political activity has been allowed to happen, I think there has been reasonable sense of peace in the state.